250 बकरा जो है वो ज़िबा किया था। 2 दिन लगा के हमने उस खाने को तैयार किया। गुजरांवाला के इलाके राहवाली में किंगरा बरादरी के खाना बदोशों ने वालदा की वफात पर उनके रस्म चेलम पर हजारों अफराद को तकरीबन 2 करोड़ रुपए का खाना खिलाया। खाने में क्या क्या था जानते हैं इस वीडियो में। खाने का इंतजाम किया वो 10,000 का था। 10,000 से ज्यादा तजावत कर गए लोग। खाने का जो अरेंजमेंट था वो सबसे ज्यादा किया हुआ था ताकि जितने भी लोग आ जाएं खाना खाने के बगैर नहीं जाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। मैं हूं आपका होस्ट वली सेठ। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं गुजरांवाला के नवाही इलाके राहवाली में, जहां पर कैंगरा बरादरी के लोगों ने अपनी वालदा की वफात पर तकरीबन हजारों अफरादों को 2 करोड़ रुपए का खाना खिलाया। क्या इत्तमाम किया गया, कौन कौन सी डिशें थी और खाने में क्या था, नाश्ते में क्या था, मेरे साथ उनके बेटे मौजूद है। मजीद इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, बहुत करम है। सर सबसे पहले तो अपना नाम बताइएगा और आप काम क्या करते हैं? मेरा नाम है हाजी मोहम्मद लतीफ़ किंगरा। काम क्या करते हैं? तो काम हमारा जो फूलों का है, हमारी इस्लामाबाद में दुकानें हैं, जना सुपर और सुपर मार्केट में, और बैरिया टाउन पिंडी में। महाना कितनी आमदन है और रोजाना के कितने पैसे कमा लेते हैं? अल्लाह का शुक्र है, बच्चों की रोटी कमा लेते हैं। तो अल्लाह का बहुत फजल है, बहुत अरसे से ये पैसे हमने जमा करके रखे थे। वालदा के साथ इतनी मोहब्बत, हज़ारों अफराद को खाना खिलाया, क्या क्या एहतमाम किया गया, नाश्ते में क्या था और खाने में क्या था? मोहब्बत की ये बात है कि जो मेरी वालदा था, अल्लाह ताला उसको जन्नतुल फिरदौस अता करे। उसने और हमने इकट्ठा हज किया था, तो मोहब्बत भी उसके साथ बहुत था। तो वो उसका ये निश्चित था मुझे कि आप जब मेरे साथ इतनी मोहब्बत करते हो तो अल्लाह और मदीने वाले ने मेरी इतनी इज़्ज़त बना दी, तो आप मेरे बेटे हो, हमारी भी इज़्ज़त बता देनी। तो लोगों के खाने के लिए उसकी निश्चित के बदले के हमने सिरी और पाया का जो नाश्ता था वो करवा दिया। उसके बाद हमने फिर जो मरब्बा गाजर और सेब का उसको खाना खिलाया। उसके बाद जो चावल थे जर्दा, उसमें काजू, पिस्ता, बादाम बहुत कुछ डाला हुआ था। ये भी हमने बहुत देखें पकाई थी, ये खाना खिलाया। फिर उसके बाद हम लोगों ने बोतल, स्प्राइट, पेप्सी, कोक ऐसे वगैरह। उसके बाद फिर जो छोटा गोश्त था वो खाना खिलाया, नान और गोश्त का खाना खिलाया। अच्छा, मेहमान कहाँ कहाँ से आए थे? मेहमान हमारे पूरे पाकिस्तान से आए थे। क्या कि जो इलाका साहिवाल, अखाड़ा, लाहौर, मुल्तान, गुजरांवाला, पेशावर, सियालकोट, पिंडी, जिधर जिधर हमारी आवाम थी, जो किंगरा बरादरी थी, वो सब आए थे। तो आपके पास गाड़ियाँ कितनी हैं? हमारे पास अल्लाह का शुक्र है 4 गाड़ी हैं। तो आप तो अरबपति होंगे, आपके पास जायदादें कितनी हैं? अल्लाह का शुक्र है, हमारे मकान अपने हैं, अपने गाँव में रहते हैं, बच्चे अपना कारोबार करते हैं। आप कितने भाई हैं, कितने बहन भाई हैं? हम 6 भाई हैं सिर्फ। तो बाकी सब क्या करते हैं? सब जो दूसरे हम तो बूढ़े हैं, क्योंकि हमारी माँ की जो उम्र थे वो 120 साल, हमारी 70 साल। हाजी लतीफ़ बोल रहा हूँ, मेरी 70 साल उम्र है। तो अच्छा, कल की न्यूज़ चल रही थी मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स पे कि खाना बदोशों ने, जो जुगियों वाले हैं, उन्होंने ये इस्तेमाल किया। तो इस बात में कितनी सदाकत है? ये जो लोगों ने ये बात की है ना, ये बहुत गलत की है। ये ऐसी बात है जैसे मेरे किसी दुश्मन ने ये बात करी है। हम कोई खाना बदाश्त नहीं है, हमारे पास अल्लाह का फजल है। हमारी अपनी है गाड़ी है, हमारी अपने मकान है, हमारी दुकानें हैं। हम 6 भाई हैं, हमारे 40-45 बेटे हैं, वो अपना कारोबार करते हैं। तो फिर खाना बदोशों वाली बात क्यों कही गई? शायद इसमें कोई सदाकत हो भी सकती है, आप क्या कहते हैं? ये आप देखें कि नवाज शरीफ कितना वजीर आजम है, तो इमरान खान उसके ऊपर चिकट फेंक रहा था, तो जो मरजम नवाज थी इमरान में चिकट फेंक रही थी। इसमें उनकी तहीन नहीं हो सकती, ना उसकी कोई बेइज्जती हो सकती है। ये जो मुखालफत लोग हैं ना, उन्होंने ये बात की है। तो आपके पास कितना पैसा है? हुकूमत को कोई टैक्स वगैरह भी देते हैं या कोई नहीं? हाँ जी, हम टैक्स देते हैं, हम टैक्स पे हैं। हमारे पास दुकान है, उसका भी टैक्स देते हैं।
تو مجھے پھر میں اسی بات پہ آ رہا ہوں, یہ پھر مختلف نیوز چینل نے چلائی, کیوں چلائی یہ خبر؟ اس میں کوئی صداقت ہے تو چلائی ہے نا. ہاں یہ کسی ہمارے مخالفت نے یہ بات ان کو بتائی ہے تو ان لوگوں نے اس کو شیئر کر دیا. جو یہ بات ہو رہی ہے نا, یہ ہم 6 بھائی ہیں, ہم 6 بھائیوں سے یہ میڈیا بات کر سکتی ہے. جو مفتری لوگوں سے باتیں لے رہی تھی نا, وہ کہہ رہے تھے جی یہ خانہ بدوش ہے. الحمدللہ ہم خانہ بدوش نہیں ہیں, ہم 6 بھائی ہیں, اپنا گھر ہے ہمارے پاس. یہ کچھ میڈیا ایسی ہے جو ہم سے نہیں پوچھی, وہ دوسرے لوگوں سے پوچھی ہے, اسے شوشہ ڈال دیا اس چیز کا. تو آپ کتنی دیر سے یہ کاروبار کر رہے ہیں؟ فلاورز کا کاروبار بتا رہے ہیں, پھولوں کا, اور کہاں کہاں آپ کی دکانیں ہیں؟ ہم 92 پہ یہ کام کر رہے ہیں, 1992 پہ ہمارے اسلام آباد پہ F7 پہ, F6 میں, بیریا ٹاؤن میں, فیز 7 میں, فیز 4 میں ہماری شاپیں ہیں. ہمارے بچے کام کر رہے ہیں, ہم خود کام کر رہے ہیں. یہ بھائی ہمارا سب سے بڑا, ٹھیک ہے نا, یہ اپنے گھر پہ ہی ہوتا ہے. یہ برادری کا پنچ ہے, ٹھیک ہے نا. کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے برادری پہ تو یہ کوئی بلا رہے نا, وہاں پہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے کسی قسم کا ہوتا ہے, بھائی کو بلاتے ہیں, یہ وہاں جا کر تو باتوں کو جو نا ٹن کرتا ہے, ٹھیک ہے نا. ایسا برادری سے علاوہ ہمارے یہ اپنے گاؤں پہ بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے, کسی کا بھی ہوتا ہے نا, بھائی کو ساتھ لے جاتے, وہ مسئلہ حل کر دیتا ہے اچھے طریقے پہ. تو آپ کیا کہتے ہیں ان لوگوں کو, کیا کہنا چاہیں گے جنہوں نے خانہ بدوشوں والی جو آپ بات پھیلائی؟ یہ خانہ بدوشوں والی بات کیوں پھیلائی گئی؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے میڈیا پہ میں غلط کہوں گا. جس میڈیا نے یہ خانہ بدوش والی بات پھیلائی ہے, اس کو چاہیے سب سے پہلے ہم سے بات کریں, ٹھیک ہے نا. پھر بیچ میں میڈیا نے کسی کی بات مان کے, کسی مخالفت نے یہ بات بنا دی ہے. ہم اس کے لیے ہم مذمت کرتے ہیں کہ اس نے یہ غلط بات ہمارے سے کیوں کی. تو کیا آپ کہیں درخواست دیں گے پیمرا کو, یا مختلف یہ فیک نیوز چلی ہے, یا FIA کو, یا کسی ادارے کو درخواست دیں گے؟ جب ہم کو پتہ چلے گا, ابھی تو ہم سوچ رہے ہیں کہ یہ بات کس نے ادھر چڑھا دی. جب ہم کو پتہ چلے گا میں اس پہ پرچہ بھی کروں گا, اپنی برادری سے باہر بھی نکال دوں گا. میری والدہ میں جو لوگ آئے تھے, ہمارا جو اپنا پروگرام تھا جس کی ہم نے کھانے کا انتظام کیا, وہ 10,000 کا تھا. لیکن بہت زیادہ 10,000 سے زیادہ تجاوز کر کے لوگ جو چلیسمے میں آئے. تو الحمدللہ اس کے مطابق ہم نے کھانے کا جو ارینجمنٹ تھا وہ سب سے زیادہ کیا ہوا تھا, تاکہ جتنے بھی لوگ آ جائیں وہ کھانا کھانے کے بغیر نہیں جائیں. جو ہمارے آس پاس محلے کے لوگ تھے, الحمدللہ انہوں نے بھی آ کے کھانا کھایا. انہوں نے بھی شکریہ ادا کیا کہ یار ہم نے اس سے پہلے اتنا بڑا جو پروگرام ہے وہ ہم نے نہیں دیکھا, آپ نے کیا, آپ نے اس کا انتظام بھی کیا. ہم آپ کو بہت بہت جو ہے نا اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہم نے تمام لوگوں کو کہا کہ آپ ہمارے مہمان ہیں, آپ بیٹھیں اور ہم آپ کے لیے جو ہے ہر چیز پرووائڈ کیے, یہ آپ کو دیں گے. اور انہوں نے اچھے طریقے سے بیٹھ کے کھایا اور شکریہ ادا کیا. دوسری جو ڈش تھی مٹن کی, وہ بھی ہم نے بے تحاشا بنایا تھا, زیادہ ایکسٹرا, کہ لوگ جو ہے کوئی بھی عوام کے بندے جو ہیں وہ رہ نہ جائیں کہ ہمیں کہیں کہ یار آپ کا کھانا کم ہو گیا ہے. اس میں ہم نے 200 سے 250 بکرا جو ہے وہ ذبح کیا تھا. 180 کے اور 190 کے قریب تھی وہ دیگ. ہم نے وہ 2 دن لگا کے ہم نے اس کھانے کو تیار کیا, پھر ہم نے اپنے مہمانوں کو پیش کیا. اچھا, یہ اتنے افراد کا انتظام کرنے میں آپ کو کتنے دن لگے؟ یہ انتظامات سارے کتنے دن میں ہوئے؟ ہماری والدہ 3 تاریخ 2024 اور 10واں مہینہ اس تاریخ کو ہماری والدہ فوت ہوئی ہیں. جب ہم نے والدہ کو دفن کیا, دفن کے بعد آ کے ہم 2 دن کے بعد آپس میں 6 بھائی اور ہمارے جتنے بھی بیٹے تھے ہم سب کو بٹھا کے ہم نے اپنا ایک اجلاس بنایا. اس میں ہم نے میٹنگ کی. میٹنگ کرنے کے بعد ہم نے کہا فیصلہ کریں کہ ہم کیا کیا کھانا دیں گے. تو اس میں ہم سب کی رائے جو ہے وہ شامل ہوئی. انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے, آپ بڑے ہیں, ہمارے والد ہیں, آپ جو بھی فیصلہ کریں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو میں اور میرے بڑے بھائی جو ہے حاجی محمد لطیف, محمد بشیر صاحب, محمد شفاق, محمد ارشاد, محمد اشرف, محمد عزت بیگ, یہ ہم سکینہ بی بی مائی حاجن جو اس کے 6 بیٹے ہیں, ہم نے پھر مل کے اس میں بیٹوں کے بیچ میں بیٹھ کے فیصلہ کیا کہ ہم صبح کے ٹائم کے جو ہے وہ ہم سری پایوں کا ناشتہ دیں, اس کے بعد جو ہے وہ ہم مٹن جو ہے وہ دیں. اچھا, لوگ کہاں کہاں سے آئے ہوئے تھے پورے پاکستان سے؟ پورے پاکستان سے لوگ جو آئے, پشاور سے لے کے پشاور, راول پنڈی, مردان, نشیرہ, کوٹ, کشمیر, سیالکوٹ, ڈسکا, موترا, گجرانوالہ, لاہور,
साहिवाल, पत्तों की, फैसलाबाद, कराची तक जहाँ जहाँ हमारी बरादरी बैठी हुई थी, हम सबको हमने दावत दी, वो सारी बरादरी हमारी इसमें जो है ना वो पहुँची है। जी नाजरीन, ये थे मेरे साथ कैंगरा बरादरी के जो लोग थे, उन्होंने अपनी बात बताई कि हम खाना बदोश नहीं हैं। अपने मेज़बान वली सेठ को दीजिए इजाज़त, देखते रहिए डेली पॉइंट।